अस्सलाम वालेकुम जी। मैं ताहिर रशीद कलिया आपके साथ मौजूद हूँ और आज हमने इंतहाई हसास मामले पर बात करनी है और ये मामला है कादियानियों के हवाले से। कादियानी गैर मुस्लिम हैं, काफिर हैं और मुल्क पाकिस्तान की अक़लियत हैं, ये बात वाज़ेह कर लें। लेकिन कादियानी अब प्रोपेगंडा क्या कर रहे हैं, वो ये करते हैं कि वो अपने आप को मुसलमान शो करते हैं लेकिन ख़त्म नबूवत पर ईमान नहीं रखते। यही उनका दोगलापन है। और कादियानी अपनी इबादत गाहों को मसाजिद कहते हैं और मुल्क के पाकिस्तान का आइन उनको इस बात की इजाज़त नहीं देता। ना ही वो अपनी इबादत गाहों पर कलमा शहादत जो है वो तहरीर करने के हक़दार हैं, लेकिन वो ऐसा करते हुए भी नज़र आते हैं। ठीक है। इसके बाद जो सबसे बड़ा और उनकी जानिब से जो एक दोहरा मयार अपनाया जाता है वो ये किया जाता है कि वो अपने आप को मुसलमान ज़ाहिर करते हुए तबलीग करते हैं और यही उनका दोहरा मयार है। और इसी बात पर पाकिस्तान में तशवीश का इजहार भी किया जाता है कि कादियानी जो कि ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन नहीं रखते, वो अपने आप को मुसलमान कहलवाने के हक़दार कैसे ठहर सकते हैं। 1973 के आइन में पाकिस्तान में पहली दफ़ा तरमीम नंबर 4 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जानिब से कादियानियों को गैर मुस्लिम काफिर करार दिया गया। ठीक है। अब इसका रिएक्शन क्या आया उस वक्त इसका रिएक्शन ये आया कि 1973 के आइन की शिक नंबर 4 की मंजूरी के बाद जो है, तरमीम नंबर 4 की मंजूरी के बाद डॉक्टर अब्दुल सलाम जो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुशीर थे, उन्होंने इस तरमीम के मंजूर होने के बाद जिसमें कादियानियों को काफिर और गैर मुस्लिम करार दिया गया, उन्होंने इस तरमीम के बाद इस्तीफ़ा दे दिया। डॉक्टर अब्दुल सलाम ने इस तरमीम के बाद जिसमें कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दिया गया, उसके बाद उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, वो मुस्ताफ़ी हो गए। जबकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ही मेंबर कौमी असम्बली जिनका नाम बशीरुद्दीन खालिक था, वो चूँकि कादियानी थे तो उन पर कादियानियों के जो उस वक्त के रूह रवां थे मिर्ज़ा नासिर अहमद, उनकी जानिब से प्रेशर डाला गया, उनकी जानिब से उनको मजबूर किया गया कि वो अपनी कौमी असम्बली की रुकनीत से मुस्ताफ़ी हों और उनको अपनी कौमी असम्बली की रुकनीत छोड़ना पड़ी। याद रहे आपको। ठीक है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 1973 के आइन में ये जो बोल्ड तरमीम शामिल की गई, एक बड़ा दलेराना फ़ैसला था जुल्फ़िकार अली भुट्टो का। और उसके बाद प्रेशर कितना उस वक्त कितना उन पर प्रेशर होगा और कितना दलेराना फ़ैसला होगा जुल्फ़िकार अली भुट्टो का, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो मिर्ज़ा नासिर अहमद ने ना सिर्फ अपने मेंबरान को कौमी असम्बली के ओहदे से उन्होंने हटवाया, बल्कि उन्होंने एहतजाजन इस्तीफ़ा भी दिया। डॉक्टर अब्दुल सलाम भी मुस्ताफ़ी हो गए जो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुशीर थे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर कारी चोट जो है वो कादियानियों को लगी। ठीक है। और जो कादियानियों की रिज़र्व सीट होती है अक़लियत के तौर पर, वो भी कभी भी फिल नहीं की गई, कभी भी किसी मेंबर ने उस सीट पर जो है अपना नाम दर्ज नहीं करवाया, क्योंकि कादियानी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि वो गैर मुस्लिम हैं, वो मुल्क पाकिस्तान की अक़लियत हैं। ठीक है। अब कादियानी दो नंबरी क्या कर रहे हैं इस सारे मामले में, कादियानी अपने आप को मुसलमान ज़ाहिर करते हैं और वो अपने फ़िरके को, कादियान को जो है, कादियानी होने को जो है उसको प्रमोट करते हैं मुसलमान का नाम इस्तेमाल करते हुए, जबकि वो गैर मुस्लिम है। कादियानियों की जो इबादत गाह है उसको वो मस्जिद का नाम देते हैं, जबकि ऐसा करने की इजाज़त उनको आइन नहीं देता, ना ही मुसलमान इस चीज़ को बर्दाश्त कर सकते हैं। कादियानी जो हैं वो कलमा नहीं लिख सकते। ठीक है। लेकिन वो ऐसा भी करते हुए नज़र आते हैं। मतलब ये उनका दोगलापन है, ये उनका दोहरा रवैया है और ये ऐसा रवैया है जो कि मुसलमानों के लिए तकलीफ़ का बायस बनता है। इसी वजह से इस हसास मामले पर जब भी बात होती है, जब भी उनकी फ़ेवर में कोई बात, कोई भी, क्योंकि उनके नुमाइंदे तो मौजूद हैं हुकूमती सतह पे, मुख्तलिफ़ हुकूमतों के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पर वो इतने ताकतवर हैं, इतने मतलब उन्होंने अपने पर फैलाए हुए हैं कि वो वहाँ पे मौजूद हैं और कुछ ना कुछ वो इस तरह की कोशिश करते रहते हैं। आपको याद होगा कि वज़ीर आज़म ने जब अपनी काबीना तश्कील दी तो उन्होंने जो आतिफ़ मियाँ थे उनको मुशीर बनाया। जब पता चला कि आतिफ़ मियाँ तो कादियानी हैं और शोर गोगा हुआ, इस पर बड़ी तनकीद की गई इमरान खान की गवर्नमेंट पे, तो इमरान खान मजबूर हो गया। इमरान खान को भी उस बात का अंदाज़ा हुआ कि ये हसास मामला है और उनको इस पे स्टेप बैक होना पड़ेगा। यही हुआ। खान साहब ने बड़ी समझदारी का मुजाहरा किया और आतिफ़ मियाँ को किक आउट कर दिया गया क्योंकि वो कादियानी थे।
اب اقلیتی کمیشن کے اندر قادیانیوں کو رکن بنانے کے حوالے سے جو حکومت نے فیصلہ لیا ہے، آپ کو اس چیز کو سوچنا ہوگا، اس چیز پہ بڑا غور کرنا ہوگا کہ یہ مسلمانوں کے حق میں ہے۔ خان صاحب کی جانب سے یہ بڑا دلیرانہ فیصلہ ہے اور یہ اچھا فیصلہ ہے۔ یہ اچھا اس طرح سے ہے، آپ اس بڑے ہی باریک اور بڑے حساس پوائنٹ کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ یہ قادیانیوں کو ثابت کرے گا، اگر وہ اقلیتی کمیشن کے ممبر بن جاتے ہیں تو یہ ثابت ہو جائے گا کہ قادیانی غیر مسلم ہیں۔ تو یہ اچھا فیصلہ ہے۔ قادیانی یہ واویلا نہیں کر سکیں گے پاکستان کے اندر اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے، جو کہ وہ اکثر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ پاکستان میں ان کے حقوق کو پامال کیا جاتا ہے، ان کو حقوق حاصل نہیں ہیں۔ تو جب وہ اقلیتی کمیشن کے ممبر بن جائیں گے تو یہ بات ثابت ہو جائے گی، اور پاکستان بھی یہ مدعا سامنے رکھنے کو کہیں بھی اگر وہ چیلنج کرتے ہیں تو یہ پاکستان کے پاس بھی یہ پوائنٹ ہوگا کہ قادیانی تو اقلیتی کمیشن کے ممبر ہیں، اور پاکستان میں اقلیتوں کو جو حقوق 1973 کے آئین نے دیے ہوئے ہیں اور اسلامی ریاست ہونے کے ناطے جو اسلام کے اقلیتوں کے لیے حقوق ہیں وہ حقوق ان کو حاصل ہیں۔ تو اس لیے قادیانی یہ ممبر نہیں بنیں گے۔ صاحب سے عام اور جو بیسک میرا نقطہ ہے وہ یہ ہے، اس بات کو سمجھانے کے لیے آپ سب کو، کہ قادیانی اس کے ممبر نہیں بنیں گے، کیونکہ اگر وہ ممبر بن جاتے ہیں تو وہ اقلیت تصور ہوں گے، وہ غیر مسلم تصور ہوں گے، جو کہ وہ نہیں ہونا چاہیں گے، کیونکہ اس سے پہلے قادیانی ڈبل گیم کرتے آئے ہیں، وہ ڈبل گیم ہی کھیلتے آئے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے آپ کو اس نقطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ قادیانی اقلیتی کمیشن کے ممبر نہیں بنیں گے، ٹھیک ہے؟ اگر وہ بن جاتے ہیں تو یہ بہت اچھا ہوگا کہ قادیانی اس کے ممبر بنیں اور وہ اپنے آپ کو پاکستان کی اقلیتوں میں شامل کریں اور وہ غیر مسلم تصور ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اس حوالے سے اقلیتی کمیشن کے جو ہیں وہ 7 آفیشیل ممبران ہوں گے، 8 اس کے نان آفیشیل ممبران ہوں گے، ٹوٹل 15 ہوں گے، اور وزارت مذہبی امور کو اس حوالے سے احکامات دیے گئے ہیں کہ وہ اس سارے پروسیس کو دیکھیں اور اس کی تشکیل نو کی جائے۔ اس سے پہلے اس کا جو بھی طریقہ کار تھا اس کو بدلا جائے گا، اس اقلیتی کمیشن کو، اور اس اقلیتی کمیشن کی اب تشکیل نو کر کے اس کا جو اس کمیشن کا جو صدر بنے گا، جو چیئرمین بنے گا، جو اس کو ہیڈ کرے گا اس کمیشن کو، وہ بھی اقلیت سے ہی اس کا تعلق ہوگا۔ تو سب کے سب اس میں اقلیت میں ہی شامل ہوں گے۔ پاکستان میں عیسائی بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، قادیانی بھی ہیں، اور دیگر کئی ایسی کمیونٹیز ہیں جو کہ اقلیت سے تعلق رکھتی ہیں۔ تو پاکستان کے آئین 1973 نے اقلیتوں کو جو حقوق دیے ہیں وہ حقوق ان کو ملنے چاہیے۔ جو ان کے مسئلے مسائل ہیں، ان کی عبادت کے حوالے سے دیگر جو بھی معاشرتی و معاشی مسائل ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے یہ کمیشن کام کرے گا۔ لیکن قادیانی اس کمیشن کا حصہ نہیں بنیں گے۔ اگر وہ بنتے ہیں تو وہ یہ ثابت کر دیں گے کہ وہ غیر مسلم ہیں۔ تو ہمیں اس بات کا انتظار ہے کہ قادیانی اس کمیشن میں شامل ہوں، تاکہ اس بات پہ مہر لگ جائے، مہر ثبت ہو جائے کہ قادیانی واقعی میں غیر مسلم ہیں، وہ پاکستان کی اقلیت ہیں، اور اقلیت کی حیثیت سے ان کو جو حقوق ملنے چاہیے وہ ملیں، ٹھیک ہے؟ لیکن قادیانی ایسا کرتا ہوا نظر نہیں آئیں گے، کیونکہ انہوں نے 1973 کے آئین کی ترمیم نمبر 4 میں جب ان کو غیر مسلم قرار دیا گیا تو اس کے بعد ڈاکٹر عبدالسلام صاحب جو کہ ذوالفقار علی بھٹو کے مشیر تھے، انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ بشیر الدین خالق جو کہ ممبر اسمبلی تھے، وہ اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ تو اس کے بعد جو ریزرو سیٹ تھی اس کو مرزا ناصر احمد نے کبھی پوری ہی نہیں ہونے دیا، تاکہ قادیانی جو ہیں وہ یہ ڈبل گیم ہی کرتے رہیں اور لوگوں کو کنفیوز کرتے رہیں۔ تو دیکھنا اب یہ ہوگا کہ قادیانی اپنے موقف پہ قائم رہتے ہیں، یا ان کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ وہ اقلیت ہیں، غیر مسلم ہیں، اور غیر مسلموں کی حیثیت سے ان کو اقلیتی کمیشن کا ممبر ہونا چاہیے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔